حبیب پروردگار آیا، زباں معطر ہے دل منور، طبیعتوں میں نکھار آیا۔ گئے پھول گلشن میں چاروں طرف، کھل گئے پھول گلشن میں چاروں طرف، جب نبی کے لبوں پر ہنسی آ گئی، جب نبی آ گئے بندگی آ گئی۔ ستاروں سے چاند کہتا ہے ہر دم، تمہیں کیا بتائے وہ ٹکڑوں کا عالم، اشارے میں آقا کہ اتنا مزہ تھا کہ پھر ٹوٹ جانے کچھ چاہتا ہے، تڑپ رہی ہوں تیرے در کی حاضری کے لیے، تڑپ رہی ہوں تیرے در کی حاضری کے لیے، خدایا سب کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے۔ زویا بنت محمد عارف، یہ بھی شبیر بھائی کی پوتی ہیں۔ ہمارے نبی کے والد کا نام کیا ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ۔ ہمارے نبی کی والدہ کا نام کیا ہے؟ آمینہ۔ ہمارے نبی کے دادا کا نام کیا ہے؟ ریشمہ۔ عبد المطلب۔ ہمارے نبی کہاں پیدا ہوئی؟ مکہ مکرمہ میں۔ کتنے سال میں ہمارے نبی کو نبوت ملی؟ سما بنت محمد سمیر۔ 40 سال میں۔ شاباش۔ ہمارے نبی مکہ مکرمہ میں کتنے سال رہے؟ شابان بن محمد قسمت علی۔ ہمارے نبی مکہ مکرمہ میں 53 سال رہے۔ فیض عالم، ہمارے نبی مدینہ میں کتنے سال رہے؟ ہمارے نبی مدینہ منورہ میں 10 سال رہے۔ ذیشان، سب سے آخری نبی کا نام بتاؤ۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ زینس، کیا ہمارے نبی کے بعد کوئی نبی آئے گا؟ جواب، ہمارے نبی کے بعد کوئی نہیں آئے گا۔ شاباش۔ نبی کی کتنی عمر تھی؟ اسما۔ 63 سال۔ نبی کا نام کیا ہے؟ ہمارے نبی کے نانی کا نام بھرا ہے۔ سنا، ہمارے نبی کا تعلق عرب کے کس قبیلے سے ہے؟ جواب، ہمارے نبی کا تعلق عرب کے قبیلہ قریش سے۔ خوشبو، ہجرت کسے کہتے ہیں؟ ہجرت دین کے خاطر ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کو ہجرت کہتے ہیں۔ صابرین، والدہ کے انتقال کے وقت ہمارے نبی کی عمر کتنی تھی؟ 6 سال عمر تھی۔ شگوفی، صحابہ کرام نے سب سے پہلے ہجرت کہاں کی؟ ملک حبشہ میں ہوئی۔ غوثیہ، دوسری ہجرت کہاں کی صحابہ کرام نے؟ مدینہ منورہ۔ سفیان، ہجرت کے وقت ہمارے نبی کے ساتھ کون تھا؟ حضرت ابو بکر صدیق۔ صحابہ کرام ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ پہنچے تھے، ان صحابہ کو کیا کہتے ہیں؟ ہجرت کرنے والوں کو مہاجرین کہتے ہیں۔ مدینہ منورہ کے صحابہ کرام کو کیا کہتے ہیں؟ انصار کہتے ہیں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں آنے سے پہلے دنیا کا بہت برا حال تھا۔ ہر طرف لوٹ مار، چوری، جھوٹ، فریب، بے شرمی اور بے حیائی
ہوتی تھی۔ फिरदौस, अल्लाह ताला ने हमारे नबी को क्यों भेजा? जब दुनिया वाले बहुत ज़्यादा बिगड़ गए, बिल्कुल गुमराह हो गए, तो अल्लाह ताला को उन पर रहम आया और उनकी हिदायत के लिए दोनों जहाँ के सरदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा। आलिया, मक्का में बच्चों की परवरिश कैसे होती थी? मक्का का रिवाज था कि बच्चों को देहात भेजना, वहाँ पर उनकी परवरिश होती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अम्मी जान ने भी आपको देहात भेजा। हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने उनकी परवरिश की। माशाअल्लाह। अमरी बिन्त मोहम्मद इम्तियाज, बीबी खदीजा कौन थी? जवान थी। मक्का में एक बहुत मालदार खातून की जिनका नाम बीबी खदीजा था। बीबी खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा बेवा थी, उनके शौहर मर चुके थे। उनका बहुत बड़ा कारोबार था। तिजारत के लिए वो लोगों को रुपये बांटती थी और नफा में अपने साथ शामिल करती थी। मक्का से जो लोग मुसलमान मदीना गए थे उन्हें मुहाजिर कहते हैं। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मुहाजिर और अंसार के बीच खानदान किया, यानी एक दूसरे को भाई बनाया। साहब ने मुहाजिरीन के साथ क्या सुलूक किया? शादी ब्याह करवाए, अपने कारोबार में शरीक किया और हर बात में उनको समझने लगे। अल्लाह ताला ने भी उनकी तारीफ की है। हमारे नबी ने मदीना पहुंचकर सबसे पहला काम क्या किया? हमारे नबी मदीना पहुंचकर सबसे पहले इबादत और नमाज के लिए मस्जिद नबी गए। हमारे नबी के मदीना पहुंचने के वक्त क्या हालात थे मदीने के? हमारे नबी मदीना पहुंचने वक्त वहाँ के बहुत बुरे हालात थे। काबिलाए औस और खजरज आपस में लड़ते रहे। अब्दुल्ला बिन उबई एक मुनाफिक इंसान था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसलिए डरता था क्योंकि वहाँ के लोग अब्दुल्ला बिन उबई को बादशाह बनाने वाले थे। आपके आने के बाद वहाँ के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बादशाह बना दिया और इसलिए अब्दुल्ला बिन उबई आपसे डरने लगा। मदीने के यहूद कैसे थे? मदीने के यहूद बहुत मालदार थे। मालिक का सारा कारोबार उन्हीं के हाथों में था। अरबों से मजदूरी खेती बाड़ी के लिए देते थे। सूद पर रकमें दिया करते थे। गज़वा बदर में मुसलमानों और कुफारों की तादाद कितनी थी? गज़वा बदर में मुसलमानों की तादाद 313 और काफिरों की तादाद 1000 के करीब थी। है मुज़तरिब रूह झूम उठी, सुकून आया करार आया। صل على محمد